बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन। 19 जुलाई 2025 हफ्ते के दिन का आगाज हो चुका है। कुछ बड़ी आम तरीन डेवलपमेंट्स हैं। एक जानब तो मोदी सरकार का सियासी जनाजा निकल चुका है। इससे पहले सिर्फ चहमगोइयां थी, इससे पहले सिर्फ और सिर्फ कयास आराइयां थी, इससे पहले सिर्फ और सिर्फ क्लेम्स थे, दावे थे। लेकिन अब फ्रांस से मोदी पर बॉम्ब शेल गिराने वाली खबर आ चुकी है और पाकिस्तान की एक नई और बड़ी जीत सामने आई है। इसके साथ ही साथ फजाई हुदूद पर भी भारत को अब तक का बड़ा धचका लगा है और पाकिस्तान ने भारत को किस तरह से करोड़ों अरबों का नुकसान पहुंचाया है और भारत अभी भी सारे के सारे नुकसानात जो है वो उठा रहा है और उठाता रहेगा। इस हवाले से भी कुछ डिटेल्स हैं जो आपके सामने रखनी है। और एक ऐसे मौके पर जब भारत एक मर्तबा फिर तैयारियां कर रहा है, जब भारत जो है वो एक मर्तबा फिर पर तोल रहा है पाकिस्तान के खिलाफ, एक फॉल्स फ्लैग अपने मुल्क में करके फिर नई स्ट्राइक की जाए, सिंदूर 2.0 करके मोदी अपनी पॉलिटिक्स बचाए। लेकिन एन उसी मौके के ऊपर क्या हुआ है जी, एक तरफ तो मोदी जो है उसकी इमेज का बेड़ा गर्क होकर रह गया हुआ है ऑपरेशन सिंदूर की नाकामी के बाद भारत में, उसकी पॉलिटिक्स जो है डोमेस्टिक सतह पर उड़ गई है। अच्छा, बाय द वे मैं आपको यह बताऊं कि बर्तानिया के अंदर रॉयल इंटरनेशनल एयर शो भी चल रहा है। अब रॉयल इंटरनेशनल एयर शो है यूके में, तमाम जो ममालिक हैं दुनिया के अहम तरीन, उनकी एयरफोर्स जो है वो वहां पर है और वहां पर पाकिस्तान के जो वाइस एडमिरल फैसल अब्बासी हैं वो भी शरीक थे। अब उन्होंने एक बड़ी दिलचस्प बात की और उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू की और उन्होंने कहा कि पाकिस्तान एयरफोर्स के लिए यह फख्र का मौका है, तमाम पाकिस्तानियों के लिए भी फख्र का मकाम है कि जो पाकिस्तान ने अपनी एरियल सुपीरियॉरिटी दिखाई। और याद रखिएगा, राफेल फ्रांस बनाता है और फ्रांस का सदर इमैनुअल मैक्रोन ये कह चुका है कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान जो फसाई टाकरा है वो तारीख का, हालिया तारीख का बहुत बड़ा और सबसे अहम और सबसे इंपॉर्टेंट तरीन एरियल डॉग फाइट थी जो रिसेंटली हुई। अब जो पाकिस्तान के वाइस एडमिरल है फैसल अब्बासी, उन्होंने कहा कि भारतीय एयर चीफ से भी मैं मिला हूं और उनसे पूछा कि आपने नुमाइश में हमारा JF-17 थंडर देखा है। पाकिस्तान एयरफोर्स की कामयाबी की हर कोई तारीफ कर रहा है, यानी कि पूरी दुनिया का जो एयर फोर्सेस का एक पूरा नेटवर्क है वो सारे इस शो में आए हुए हैं और सब जो हैं उनकी मरकज़े निगाह इस वक्त पाकिस्तान एयरफोर्स बनी हुई है। और यहां तक कि पाकिस्तान के एडमिरल जो हैं उन्होंने भारतीय एयर चीफ से पूछा कि भाई पाकिस्तान का JF-17 थंडर देखा है, नुमाइश में आया हुआ है। तो इस वक्त कोई एक ऐसा मुल्क नहीं है जो पाकिस्तान की एरियल सुपीरियॉरिटी जो है उसे इग्नोर करे या फिर उस पर कहे कि नहीं जी ये नहीं हुआ, और भारत भी इस पर बात नहीं कर सकता, ये भी आप याद रखिएगा। अच्छा, अब इसके साथ ही साथ मैं आपको ये बता दूं कि पाकिस्तान ने भारत के लिए अपनी फजाई हुदूद बंद की थी, जिसमें भारत की जो कमर्शियल एयरलाइंस हैं जो इंडियन ओन्ड हैं वो पाकिस्तान की फजाई हुदूद इस्तेमाल नहीं कर सकती। तो अब पाकिस्तान ने भारत के लिए अपनी फजाई हुदूद मजीद एक माह के लिए बंद रखने का फैसला कर लिया है। पाकिस्तान एयरपोर्ट अथॉरिटी ने फजाई हुदूद की बंदिश का नया नोटम जारी किया है। नोटम के मुताबिक भारतीय एयरलाइंस के लिए 23 अगस्त तक पाकिस्तान की फजाई हुदूद बंद रहेंगी। महीने महीने का यह नोटम होता है और भारतीय रजिस्टर्ड तमाम तैयारों पर पाकिस्तान की फजाई हुदूद इस्तेमाल करने पर मुकम्मल पाबंदी होगी। याद रहे कि भारतीय एयरलाइंस के लिए पाकिस्तान की फजाई हुदूद 23 अप्रैल से बंद है, फिर इसमें एक एक महीने की पाकिस्तान इससे कबल भी 2 मरतबा अपनी फजाई हुदूद की बंदिश में एक एक माह की तौसीक कर चुका है। भारत को ऑलरेडी इससे करोड़ों का नुकसान हो चुका है और अब यह नुकसान अरबों में जाने वाला है। यानी कि इंडिया जो है उसे उसकी वॉर मॉन्गरिंग और पाकिस्तान के खिलाफ मोदी ने जो अपनी कैबिनेट की स्पेशल कमेटी जो है उसका इजलास बुलाया और उसमें पाकिस्तान के खिलाफ वीजाज और दीगर चीजों के ऐलानात किए और पाकिस्तान ने फिर रेसिप्रोकेट किया, भारत को मुंह तोड़ जवाब दिया डिप्लोमेटिक सतह पर। फिर भारत ने सिंदूर ऑपरेशन किया, उसका तंदूर बनाया, नरेंद्र मोदी के सिंदूर को उसके माथे का कलंक बना दिया और उसके बाद फिर बुनियानु मरसूस ने रही सही कसर जो है वो निकाल दी। अब इस वक्त नाज़रीन कराम भारत के लिए बुरी खबर यह है कि फ्रेंच ऑडिट टीम जो है उसके हवाले से ये जराए बता रही हैं कि फ्रेंच ऑडिट टीम ने यह कहा है कि वी बिलीव दैट 4 राफेल एयरक्राफ्ट आर मिसिंग फ्रॉम इंडियन एयरफोर्स फ्लीट। यानी इंडिया की एयरफोर्स ने अभी तक ऑफिशियली ये नहीं माना कि भाई हमारे इतने राफेल गिरे। और मैंने आपको ये भी बताया था कि रिसेंटली इन्होंने पिछले 2 हफ्ते पहले बल्कि राजस्थान में पाकिस्तान के बॉर्डर के करीब जंगी मशक़ें की। कहते हैं कि हमारा जगुआर तैयारा गिरा है और 2 पायलट उसमें मारे गए हैं। एक पायलट उस तैयारे में बैठ सकता है तो दूसरा पायलट, उसमें इम्कान यह जाहिर किया जा रहा था कि भारत अपने पाकिस्तान के साथ जो लड़ाई हुई उसमें मरने वाले पायलट्स को यहां पे डाल के, जाहिर बात है प्रेशर है अंदर से कि भैया एजाज दो, बंदा मरा है मुल्क के लिए,
آپ اس کی موت کو بھی اگنور کر رہے ہیں, طیارے گرنے کو بھی اگنور کر رہے ہیں, کیونکہ ظاہری بات ہے اگر موت کو ایکسپٹ کرتے ہیں تو اس کا مطلب ہے طیارہ گرا, اسے ہٹ ہوئی. اب اس ساری صورتحال کے اندر بھارت جو ہے اس کے حوالے سے پہلے یہ بھی خبر آئی کہ بھارت ایکسیس ہی نہیں دے رہا اپنے رافیل جو ہیں ان تک. آپ کو یاد ہوگا ابھینندن والے ٹائم پہ بھارت نے کلیم کیا کہ پاکستان کا ہم نے F-16 گرایا. ہم نے کہا کہ بھائی گن لو, جو امریکنز آ کے گن لیں, جس نے آ کر گننا ہے بھائی ہمارے طیارے گن لو. بھارت جو ہے وہ اس وقت کسی بھی طرح سے اس بات کے اوپر نہیں آ رہا, کیونکہ وہ اندر سے ڈرا ہوا ہے. بھارت جو ہے اسے خود پتا ہے کہ یہ ساری کی ساری چیزیں کیا ہیں اور ان کی حقیقت کیا ہے. اب اس سب میں آپ کے سامنے دو تین اور چیزیں رکھتا ہوں. سب سے پہلے تو ناظرین کرام جو امپورٹنٹ چیز ہے یہ ہے کہ وہ 4 ہی رافیل کی بات کر رہے ہیں کہ اس وقت وہ بھارت کی فلیٹ سے مسنگ ہے. یہ بھارت کے لیے ایک اور شکست اور بھارت کے لیے ایک اور زناٹے دار تھپڑ ہے. اچھا, اب اس کے ساتھ ہی ساتھ ناظرین کرام امریکہ کا جریدہ ہے بلومبرگ. اب بلومبرگ نے بھارت کے لیے ایک اور بری خبر دی ہے. وہ کس طرح سے؟ آپ کو معلوم ہے کہ اس وقت بھارت کے لیے امریکہ ٹیرف لگا رہا ہے. بھارت کے اندر ایپل کا پلانٹ, دیگر کمپنیز کے پلانٹ پہ ٹرمپ پابندی لگا رہا ہے, لیکن پاکستان جو ہے وہ زیرو ٹیرف کی طرف بڑھ رہا ہے. اور امریکی جریدے بلومبرگ نے کہا ہے کہ حالیہ جو پاکستان کے فیلڈ مارشل کا دورہ ہے اس کے بعد پاکستان امریکہ تجارتی مذاکرات میں بہت بڑی پیش رفت ہوئی ہے. یعنی یہ بات پاکستان سے نہیں کی جا رہی, پاکستان کا میڈیا نہیں کہہ رہا, یہ یو ایس میڈیا اور بلومبرگ جیسا موقر ادارہ جو ہے وہ یہ کہہ رہا ہے. اور بلومبرگ کی رپورٹ میں یہ کہا گیا ہے کہ گزشتہ ماہ امریکی صدر نے پاکستان کے آرمی چیف کا وائٹ ہاؤس میں غیر معمولی خیر مقدم کیا. اس کے بعد پاکستان نے ڈونلڈ ٹرمپ کو نوبیل امن انعام کے لیے نامزد کرنے کی سفارش کی. رپورٹ میں کہا گیا کہ پاکستان نے اپریل میں ٹرمپ خاندان کی ورلڈ لبرٹی فائنینشل کے ساتھ مفاہمتی یادداشت پر بھی دستخط کیے. یعنی پاکستان جو ہے وہ ٹرمپ کی فیملی کے ساتھ بھی ایم او یو سائن کر رہا ہے. یعنی ٹرمپ کا ایک پرسنل انٹرسٹ جو ہے وہ بھی پاکستان کے اندر انویسٹمنٹ میں ہے, صرف یو ایس کا نہیں. ٹرمپ ایک بہت بڑا بزنس مین بھی ہے. رپورٹ کے مطابق پاکستان کے آرمی چیف کے دورے کے بعد تجارتی مذاکرات میں حوصلہ افزا پیش رفت ہوئی ہے. پاکستان اور واشنگٹن کے درمیان تعلقات میں بہتری کے آثار نظر آ رہے ہیں. رپورٹ کے مطابق وزیر خزانہ محمد اورنگزیب امریکہ میں تجارتی معاہدے کے لیے سرگرم ہیں. یعنی ایک بہت بڑی ٹریڈ ڈیل جو ہے وہ ہونے جا رہی ہے اور وہ چاہتے ہیں کہ اگست کی ڈیڈ لائن سے قبل واشنگٹن کے مطالبات پر بات چیت کی جا سکے. اس سے پہلے پاکستانی وفد کو امریکہ کی جانب سے مفصل فہرست فراہم کی گئی تھی جس میں پاکستان سے تجارتی معاہدے کی شرائط پوری کرنے اور ٹیرف اور نان ٹیرف رکاوٹوں میں کمی پر زور دیا گیا تھا. آپ کو پتا ہے کہ ٹرمپ ریسیپروکل ٹیرفز لگا رہا ہے اور اسی لیے تمام ملکوں سے امریکہ کے مذاکرات چل رہے ہیں. تو پاکستان کے ساتھ بھی اس وقت مذاکرات چل رہے ہیں اور امریکی جریدے کی رپورٹ کے مطابق پاکستانی وزارت خزانہ نے کہا ہے کہ تجارتی مذاکرات جو اس وقت ہو رہے ہیں, ٹریڈ نیگوسیشنز جو ہو رہی ہیں, ان میں حوصلہ افزا پیش رفت ہوئی ہے اور پاکستان چاہتا ہے کہ عائد کیے گئے ٹیرف سے ریلیف حاصل کیا جا سکے. پاکستان جولائی کے اوائل میں معاہدہ مکمل کرنے کی توقع رکھتا تھا, تاہم تجارتی مذاکرات کی رفتار توقع سے سست رہی. امریکی جریدے نے اپنی رپورٹ میں بتایا کہ پاکستان کے ساتھ امریکہ کے تجارتی خسارہ کم ہے جو تقریباً $3 ارب ہے, اور پاکستان 29% کے ٹیرف سے چھوٹ حاصل کرنے کی کوشش کر رہا ہے کہ جو آلریڈی ایک ٹیرف ہے پاکستان اس سے بچ سکے. بلومبرگ نے بتایا کہ امریکہ پاکستان کی برآمدات کے لیے سب سے بڑی منڈی ہے. پاکستان جنوبی ایشیا کا چین کے بعد امریکی کپاس کا دوسرا سب سے بڑا خریدار ہے اور پاکستان نے امریکہ سے کپاس اور سویابین کی درآمدات بڑھانے کی پیشکش بھی کی ہے. یعنی ایک بہت ہی بڑی چیز ہے یہ, اور ٹریڈ ڈیل کی طرف پاکستان بڑھ رہا ہے. امریکہ نے پاکستان کو جو آرمز کی سپلائی دہائیاں قبل روک دی تھی وہ ایک مرتبہ پھر شروع کر دی ہے. پاکستان از ونس اگین گوئنگ ٹو گیٹ F-16 طیارے جو ہیں وہ پاکستان کو ملنے جا رہے ہیں. انڈیا کے لیے امریکہ کے پاس کیا ہے؟ صرف اور صرف ٹھینگا, صرف اور صرف بے عزتی اور صرف ٹرمپ جو ہے اس کی دھتکار, اور نریندر مودی جو ہے وہ اس وقت بالکل نہ گھر کا رہا ہے, نہ گھاٹ کا, نہ ریجن میں اس کی طاقت ہے, نہ وہاں پر. تو ہر جگہ سے بے عزتی ہی نریندر مودی کا اس وقت ہمیں مقدر نظر آ رہی ہے. کامنٹ سیکشن میں رائے کا اظہار ضرور کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.